मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक के 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के टाइगर्स, वो जो एक अहम तरीन मुकदमे में इस वक्त सज़ा भुगत रहे हैं, और वो अहम तरीन मुकदमा जिसके गवाह खुद ब खुद झूठे साबित होते चले जा रहे हैं, उस अहम तरीन मुकदमे का फैसला तकरीबन आया ही चाहता है। अचानक पता चला कि कोट लखपत जेल के अंदर आज समातें लंबी होना शुरू हो गई। फिर पीर वाले दिन के हवाले से दलाइल मुकम्मल करने का कहा गया है। फैसला क्या आता है? अपेरेंटली फेवर तो मुल्जिमान को होती हुई नजर आती है, लेकिन इस केस के अंदर क्या होगी या नहीं होगी, क्योंकि मामला बड़ा सेंसिटिव है, और अगर नहीं होती तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो तमाम जो गवाहान थे जो मुकर गए, उनके कंडक्ट के ऊपर कोई एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की मरकजी क़यादत ने? ये वो सवाल है जिसका जवाब मरकजी क़यादत को देना पड़ेगा, जो इस वक्त आपस में झगड़ रही है, टिकटों की तकसीम के ऊपर झगड़ रही है। आप अंदाजा कीजिए, क्या इमरान खान के होते हुए, बाहर होते हुए, ये पॉसिबल था कि उनका इल्हाक या इत्तेहाद JUI के साथ तो चलो हो भी जाता, पीपल्स पार्टी या नून लीग या ANP के साथ हो जाता और उनके सेनेटर्स मुंतखब हो रहे होते, तो ये पॉसिबल नहीं था। इमरान खान की कायदाना सलाहियत इस बात की गम्माज है कि वो जब तक बाहर रहे हैं, उनकी सुनी जाती रही है, मानी जाती रही है, और उन्हें ऐसा कुछ नहीं होने दिया। अब इसका जवाब कौन देगा, ये इंतहाई अहम डिबेट है। बहुत सारे लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि मिलिट्री कोर्ट से सजा पाने वाले जो सिविलियंस हैं, उनके लिए आवाज़ लोग नहीं उठाते। आज इसके ऊपर भी मैंने बात करनी है, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है आपने। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगलियां साथ रख के रहने से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। मेरी नज़र में ये असल तूफान है, ये भौचाल है, ये खामोशी के बाद आने वाला तूफान बहुत सारे सवालों को जन्म देगा। लेकिन इस तूफान के लिए प्रिपरेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत ने क्या की है, ये इनको सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा। इसके ऊपर फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आप ऊ करके या थू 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 करके एहतजाज जरूर रिकॉर्ड फरमा सकते हैं, क्योंकि अकल तो इनको आनी नहीं है और इन्होंने आवाम के साथ जो कुछ किया है वो नज़र भी आ रहा है। तो आज हमें पता चला अचानक से कि जो केस के दलाइल हैं वो बड़े तवील होते जा रहे हैं। ऑलरेडी अंडर ट्रायल है ये केस। कहा यह जा रहा है कि सोमवार को मुमकिना तौर पर शेरपाओ ब्रिज पर इश्ताल अंगेज, मुबैना इश्ताल अंगेज तकारीर के मुकदमे में डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब, एजाज चौधरी साहब, मियाँ महमूद रशीद साहब और साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा साहब को सज़ा सुनाई जा सकती है। इस पीर को, इस मंडे को, 21 जुलाई को। शाह महमूद कुरैशी लाहौर मौजूद ही नहीं थे, सबको पता है, जबकि डॉक्टर यास्मीन राशिद ने इश्ताल दिलाने की बजाय उस वक्त रोका था कि आप उस तरफ मत जाएं। इसके बावजूद, और फिर एक और मामला सामने है आपके कि गवाहान जो है वो कोई एहराम में कह रहा है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला, और किसी और में यानी गवाह जो है वो अपनी गवाही से मुकर चुके हैं। उस सूरत में फ़ायदा किसको पहुंचेगा, मैंने आगे चलकर बात करनी है। अभी सुन लीजिए स्टोरी क्या है। ये साकिब बशीर साहब कोर्ट रिपोर्टर हैं, कहते हैं लाहौर 9 मई के पहले मुकदमे में हतमी दलाइल इस वक्त कोट लखपत जेल में जारी हैं। जिस वक्त ये इन्होंने ट्वीट किया उस वक्त जारी थे, अभी खत्म हो गए। जो मुकम्मल हो गया तो फैसला महफूज होगा या अदालत आज ही सुना देगी। ये लाहौर के थाना सरवर रोड में शेरपाओ पुल पर जलाओ, घिराव और इश्ताल अंगेज तकारीर का केस है, जिसमें लीडरशिप में से 5 मजमूई तौर पर 14 मुल्ज़िमान हैं। शाह महमूद कुरैशी, उमर सरफराज चीमा, एजाज चौधरी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियाँ महमूद रशीद भी इन मुल्ज़िमान के अंदर शामिल हैं। फिर वो कहते हैं कि 9 मई के केसेस जो इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों में चल रहे हैं, उनमें 2 किस्म के मुल्ज़िमान हैं। एक वो जिन पर वकूए पर मौजूदगी का इल्ज़ाम है, दूसरे वो जिन्हें साजिश वाली मीटिंग में पाए जाने का जो है वो अंदेशा है। बज़ाहिर वकूए वालों का तो फर्दन केस है कि वो कितने मुलविस हैं, प्रोसिक्यूशन कितना साबित कर सकती है, इसके मुताबिक अदालत फैसला करेगी। दूसरी किस्म वो जिन पर साजिश का इल्ज़ाम है, वो PTI लीडरशिप है। असेसमेंट इनकी ये है कि प्रोसिक्यूशन के मरकजी गवाहों पर होने वाली जरा के मुताबिक बज़ाहिर इस नुक्ते पर केस बहुत कमज़ोर है, शवाहिद काफ़ी नहीं है, लेकिन हमारा जो निज़ाम इंसाफ और कानून है उसका आपको पता ही है कि दिखता राइट का है और लगता लेफ्ट का है, और नतीजा कुछ और निकल रहा होता है। बहरहाल अपील का हक किस हद तक है ये आगे चलकर पता चलेगा। आज जो है एक और इवेंट ये हुआ कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को सर्विसेज अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। डॉक्टर यास्मीन राशिद को कुछ रोज़ बाद जेल मुंतकिल किया जाएगा, ये वकील राना मुदस्सिर साहब कहते हैं। और डॉक्टर यास्मीन राशिद अभी मुकम्मल सेहतयाब नहीं है। जेल इंतजामिया ने सुबह अदालत में उनका मेडिकल जमा करवाया था। मुमकिन 9 मई के मुकदमे के फैसले के पेश नज़र उनको जेल मुंतकिल करवाया जा रहा है। आज अभी तक की जो अब तक की लेटेस्ट है, पहले तो ये केस काफ़ी देर तक कोट लखपत जेल के अंदर अंडर ट्रायल रहा, अभी थोड़ी देर पहले की अपडेट है कि आज 9 मई केस मुकम्मल ना हो सका, ना फैसला आ सकेगा। 9 मई को शेरपुल पर इंतशार अंगेज तकारीर के केस में आज कोट लखपत जेल में दलाइल मुकम्मल ना हो सके। अदालत ने मुल्ज़िमान के वकला को पीर 21 जुलाई को हतमी दलाइल मुकम्मल करने की हिदायत कर दी है। मुल्ज़िमान के हतमी बयानात को कलम बंद कर लिया गया है। अच्छा, अब आ जाते हैं, कुछ लोग जो हैं मुस्तकिल बुनियाद के ऊपर ट्वीट्स कर रहे हैं कि देखें जी, ये जो यूट्यूबर्स हैं, ये जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, ये जो है ये PTI के गिरफ्तार कारकुनान और वो जो सज़ा याफ्ता हैं, चाहे वो मिलिट्री कोर्ट से हों या फिर सिविल कोर्ट से हों, उनकी रिहाई के लिए आवाज़ नहीं उठा रहे हैं। मेरी बात सुनिए,
سب سے زیادہ بات اگر کوئی کر رہا ہے نا وہ یہی یوٹیوبرز اور یہی سوشل میڈیا انفلوئنسرز اور یہی اینکرز ہیں. ان کے کنڈکٹ کو آپ کوشچن نہیں کر سکتے. ہمارا یعنی ہم سب کا مقابلہ اس وقت پی ٹی آئی کی اس مرکزی قیادت سے بھی ہے جو دکھاتی رائٹ کیا مارتی لیفٹ کیا. کیا اس مرکزی قیادت نے یا اس جو گراس روٹ لیول کا ورکر تھا اس کے حق میں انہوں نے کوئی نکل کر باہر بات کرنا مناسب سمجھا ہے؟ 26 نومبر کو جتنے لوگ گرفتار ہوئے 9 مئی کیسز میں بہت سارے سزائے یافتہ ملٹری کورٹ سے سزائے یافتہ, ان کے لیے آواز اٹھانا انہوں نے مناسب سمجھا ہے؟ جب وہ آواز اٹھائیں گے تو آواز اٹھے گی تو اس کے اوپر خبر بنتی ہے, پوری دنیا آواز اٹھائے گی. آپ جو ہے نا جو ریسپانسبلز ہیں ان کی بات کرو بھائی, جو ریسپانسبلز ہیں. وہ تو اب گڈی گڈی چل رہے ہیں, سب کے ساتھ ہینڈز اینڈ گلوز پھر رہے ہیں. تو آپ لوگوں کو یہ ریئلائز کرنا چاہیے کہ جتنے یوٹیوبر اس وقت پاکستان کے اندر سب سے زیادہ دیکھے جاتے ہیں, میرے خیال میں کوئی 10-12 نام ہے اس میں انکلوڈنگ می, ہم سب نے نوکریاں گنوائی ہیں بھائی. ہم نے ابڈکشنز, ٹارچر, مینٹل ٹارچر, فائنینشیل ٹارچر, اکاؤنٹ فریز فنڈا, اس کے بعد نوکریوں سے نکلوایا جانا, اور 2.5 سال میں بے روزگاری برداشت کی. آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے اس طرح کی بات کرتے ہوئے. جو رسپانسبلز ہیں ان کو پکڑیں, ان کو ایکسپوز کریں, جو ذمہ داران ہیں. اچھا جی آگے چلتے ہیں. یہ صدیق جان صاحب فرماتے ہیں تحریک انصاف کے کارکنان نے بہت قربانیاں دی ہیں, 40,000 سے زائد کارکن گرفتار ہوئے, 40 سے زائد شہادتیں ہوئی ہیں. آج تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کی تنقید بالکل درست ہے, اور سوشل میڈیا ہی ہے جو ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھتا ہے. باقی جماعتوں کے اندر شاید یہ والی چیز موجود نہیں ہے. آج کراچی میں انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن کا جو صدر ہیں شہزاد خان احتجاجی واک کر رہے تھے, ان کو گرفتار کر لیا گیا. متعدد لوگوں کو گرفتار کیا گیا. یہ کس نے آواز اٹھانی ہے؟ ہم تو بتا رہے ہیں نا آپ کو یہ خبر کہ یہ واقعہ ہوا ہے. تو ادھر مرکزی قیادت کیا کر رہی ہے؟ کراچی کی تو قیادت چلو بول رہی ہوگی, مرکزی قیادت کیا کر رہی ہے؟ وہ اس وقت جوڑ توڑ میں مصروف ہے. وہ عمران خان کے نظریے کے خلاف سینٹ انتخابات کے اندر اپنے ان نظریاتی کارکنان کو سینٹ انتخابات سے دستبردار ہونے کے لیے زور دے رہی ہے, دباؤ دے رہی ہے. ابھی میں تھوڑی دیر پہلے دیکھ رہا تھا بیرسٹر گور صاحب نے الٹیمیٹم دے رکھا ہے آج رات اتنے بجے تک اگر آپ نے دستبرداری نہ شو کی تو آپ کو نہیں چھوڑا جائے گا. جس ملک کے اندر یہ حالات ہو اور جس پارٹی کے اندر یہ والا معاملہ ہو, اس میں آپ بتائیں کہ صحافی, اینکر, یوٹیوبر کیا کرے بھائی؟ آپ سمجھیں اس بات کو. تو سینٹ انتخابات میں بھی یہ دکھا دیا گیا ہے کہ دھندا ہے پر گندا ہے. اس میں عمران خان کے نظریے کو بالکل بالائے طاق رکھ دیا گیا ہے, پسے پشت ڈال دیا گیا. میں پبلک پول کر لیتا ہوں, آپ مجھے یہاں پر بتائیے گا, کیا سینٹ پولز کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف نے گٹھ جوڑ کیا ہے ان تمام جماعتوں کے ساتھ جو ریسپانسبل ہے خان صاحب کے اس وقت جیل کے اندر ہونے کی, کیا یہ کرنا چاہیے تھا؟ یا عمران خان کے نظریے کے اوپر کھڑے رہتے ہوئے جو نام انہوں نے لیے تھے ان ناموں کو جتوا کر سینٹ کے اندر بٹھوانا چاہیے تھا؟ میکسیمم کامنٹس آپ نیچے کیجیے گا. یہ کوئی طریقہ تھوڑی ہے یار. مطلب ہم ہی بولتے رہیں گے, ہم گردنیں کٹواتے رہیں اور آپ کا استحقاق ہے, آپ چل کریں, انجوائے کریں. وائرل بیانات جو ہیں وہ میں شامل کروں گا اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت جائے لیتی ہو, انتہائی معذرت, اور جائے لیتی ہے سانو کی, کیسے کر لیتے ہو یار. یہ سنم جاوید کہتی ہیں کہ ابھی جیل ٹرائل سے نکلی ہوں, جس طرح یہ کیس چلایا گیا, میڈیا کو روکا گیا, گواہ جھوٹے نکلے, پروسیکیوٹر ایک بھی ناقابل تردید ثبوت پیش نہیں کر سکا. اللہ پاک جج صاحب کو ہمت کر کے انصاف پر فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سارے مل کے بولنا آمین, ٹھیک ہے. اور ساتھ ساتھ اس مرکزی قیادت کو بھی توفیق عطا فرمائے کہ آپ کے سامنے اتنا بڑا پرابلم پڑا ہوا ہے کہ گواہ جھوٹا نکلا ہے, آپ ایک اچھی سی پریس کانفرنس نہیں ہولڈ کر پائے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. پھر یہ کہتی ہیں اگر تمہارا بیانیہ 9 مئی سچا تھا تو گواہ جھوٹے کیوں نکلے؟ تو یہ بات تو ٹھیک ہے, بات بالکل 100% درست ہے. یہ محسن بیگ صاحب یہ پرو اس گورنمنٹ ہمیشہ ٹویٹس کرتے ہیں, لیکن وہ وزیر خزانہ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, اور پڑھنا بھی چاہیے, سب کو پڑھنا چاہیے جو حالات انہوں نے کریٹ کر دیے ہیں. بزنس کمیونٹی ٹیکسوں کی بھرمار کے خلاف سراپا احتجاج ہے. اگر وزیر خزانہ ٹھیک ہوتے, انہوں نے تو بیگ اٹھا کے چلے جانا, یہ وہ کہتے ہیں, تو معاملہ اتنی حد تک نہ بڑھتا. اچھا یہ جناب ملک محمد احمد خان صاحب جو ہیں اسپیکر پنجاب اسمبلی, اب انہوں نے کیا ٹویسٹ مارا ہے, یہ ٹویسٹ بڑا امپورٹنٹ ہے, ذرا غور کیجیے گا حضرات, غور کیجیے. اسپیکر پنجاب اسمبلی نے 26 اپوزیشن اراکین کی نااہلی کی درخواستیں مسترد کر دی. آج سے ایک ہفتہ پہلے یہ آپ کو آنکھیں دکھا رہے تھے, پی ٹی آئی کے اراکین صوبائی اسمبلی کو آنکھیں دکھا رہے تھے. کس طرح سے؟ وہ کہہ رہے تھے کہ جی نااہلی کا ریفرنس تو جائے گا, آپ کی ایسی کی تیسی, اور پھر ان کی بیک ڈور جو میٹنگز ہوئی ہیں اس میں ان کی نوکریاں بچی ہیں, یعنی کہ ان کی صوبائی اسمبلی کی رکنیت بچی ہے, اور ان کو یہ کانفیڈنس دیا گیا کہ آئندہ مریم نواز کی تقریر کے دوران اس طرح کی کوئی گستاخی نہیں کریں گے. تو اب یہ پیترا بدل چکے ہیں اور کہتے ہیں کہ عدالتی فیصلے کے بعد یہ فیصلہ کر سکوں گا کہ نااہلی بنتی ہے یا نہیں, اور معاملہ الیکشن کمیشن کو بھیجنا چاہیے یا نہیں. جب سیٹلمنٹ بیک ڈور ہوتی ہے تو پھر اس طرح کے بیانات آیا کرتے ہیں جناب. یہ قاسم خان سوری صاحب آسما شیرازی کا پرانے والے ٹویٹ کا تراشا شیئر کرتے ہوئے کہتے ہیں یہ سارے اتفاقات بس 2021 تک ہے. اس وقت آسما شیرازی نے کہا تھا اتوار بازار جانے کا اتفاق ہوا اور عوام سے حکومت کے لیے وہ مغالطات سنی کہ اللہ کی پناہ, اور اب ان کی آنکھیں بند, مائک بند, سب کچھ بند. سنیے قاسم سوری کہتے ہیں یہ سارے اتفاقات بس 2021 تک ہی تھے. حالانکہ آج کل ہر روز اتوار بازار لگتا ہے, تلاش گمشدہ کا اشتہار دینا چاہیے.